बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 23 जनवरी 2023 रोज़ सोमवार 30 जमादी सानी मुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की हलमहा बदलती हुई सूरत हाल, बदलते हुए कानून और ताज़ा तरीन खबरों पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। कुरान पाक की बेहुरमती, दुनिया भर के मुसलमानों के खिलाफ इश्तहाल अंगेज़ कदम। सऊदी अरब के मुफ्ती आला और मुमताज़ उलमा बोर्ड के सरबराह शेख अब्दुल अज़ीज़ आल शेख ने एक बयान में स्वीडन में इंतहाई दाएं बाजू के मुजाहिरीन की तरफ से कुरान पाक की बेहुरमती के वाक़े की मज़म्मत की है। उन्होंने इसे 1.5 अरब मुसलमानों के खिलाफ इश्तहाल अंगेज़ इक़दाम करार दिया और कहा कि इस इक़दाम से इंतहा पसंदी और फितना अंगेज़ी की आग भड़केगी। सरकारी खबरसां इदारे एसपी के मुताबिक मुफ्ती आज़म ने कहा कि इंतहा पसंद जो है उन्होंने स्वीडन के शहर स्टॉकहोम में कुरान पाक है उसकी बेहुरमती करके दुनिया भर के मुसलमानों को दुखी किया। म्यूरल्स मक्का की खूबसूरती में इजाफे के साथ साथ सऊदी तहजीब की भी अक्कासी। मक्का मुकरमा की तज़ीन व आराइश में नया इजाफा करते हुए मस्जिद हरम को जाने वाली सड़क पर दुनिया का सबसे तवील खताती वाला म्यूरल नस्ब कर दिया गया। अरब न्यूज़ के मुताबिक 75 मीटर तवील ये म्यूरल अमल फिल्म बान नामी फनकारा ने डिज़ाइन किया है। ये मुकामी हुकाम की जानब से मक्का की खूबसूरती में इजाफे के प्रोजेक्ट में एक नया इजाफा है जो हाजियों के लिए सऊदी सकाफत और कल्चर की अक्कासी के लिए चलाया जा रहा है। हम सड़क पर मतलूब अफराद का पता लगाने के लिए निज़ाम है वो हिफाजती गश्ती जो फोर्स है उसको फ्राहम करेंगे। पब्लिक सिक्योरिटी के डायरेक्टर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अल-बसामी ने तस्दीक की कि सिक्योरिटी गश्त करने वालों को टेक्निकल सिस्टम फ्राहम किया जाएगा जिसकी मदद से वो सड़कों पर जो है होते हुए जो मतलूब अफराद होंगे उनका पता लगा सकेंगे। उन्होंने 22वीं साइंटिफिक फोरम फॉर हज एंड उमरा रिसर्च के अंदर एक मुकालमे के सेशन में अपनी तकरीर के दौरान वाज़ेह किया कि इस वक्त हम सबसे महफूज हैं। इस नाम से एक प्लेटफॉर्म तैयार किया जा रहा है ताकि इतला देने वाला तमाम डाटा प्लेटफॉर्म के ज़रिए अपलोड कर सके। उन्होंने मज़ीद कहा कि सिक्योरिटी एहलकारों को अपने काम के दौरान डाटा, परमिट और दीगर मालूमात और डाटा चेक करने के लिए तमाम आलात फ्राहम किए जाएंगे और सवाहिर प्लेटफॉर्म जल्द ही लॉन्च किया जाएगा जिससे सिक्योरिटी कंट्रोल सेंटर्स में लोगों और गाड़ियों की शनाख्त की जा सकेगी जिसमें मक्का मुकरमा के दाखिली रास्ते हैं। और इसके अलावा डायरेक्टर जनरल ऑफ पासपोर्ट लेफ्टिनेंट जनरल सलमान अल याहिया ने कहा कि मक्का रोड जो है उसका इक़दाम का इतलाक़ कई ममालिक पर किया गया है और दीगर ममालिक की जानब से मक्का रोड की जो है बहुत ज़्यादा डिमांड है। जो मक्का रोड सर्विस है इसमें जो हाजियों की तमाम सर्विस होती हैं इमिग्रेशन से रिलेटेड वो उनके मुल्कों के अंदर ही अंजाम दे दी जाती हैं। सऊदी अरब के एयरपोर्ट्स और बंदरगाहों में कस्टम क्लियरेंस सिर्फ 2 घंटे में। सऊदी ज़कात टैक्स और कस्टम अथॉरिटी ने कहा कि इतवार 22 जनवरी से सऊदी एयरपोर्ट, बंदरगाहों और सरहदी चौकियों से सामान तजारत क्लियर करने की कार्रवाई 2 घंटे के अंदर मुकम्मल होना शुरू हो गई है। अल-इक़्तिसादिया के मुताबिक अथॉरिटी ने बयान में कहा इसका मकसद कस्टम कार्रवाई में फ्लैक्सिबिलिटी पैदा करना और कारकर्दगी का ग्राफ बढ़ाना है। कोशिश है कि लॉजिस्टिक सर्विस का शोबा मुस्तहकम हो और आलमी सतह पर मुसाबकत की सऊदी पोजीशन ज़्यादा मजबूत हो। अथॉरिटी ने कहा 2017 में सामान तजारत क्लियर करने की कार्रवाई में 12 दिन लगते थे, अब इसे मुख्तसर करके सिर्फ 2 घंटे कर दिया गया है। रोए अल मदीना मंसूबा जो है वो मदीना की 3 अहम सड़कें जुज़वी तौर पर बंद। सऊदी अरब में मदीना मुनव्वरा महकमा ट्रैफिक ने रोए अल मदीना मंसूबे के दायरे में इंफ्रास्ट्रक्चर की तकमील के लिए किंग अब्दुल अजीज़ रोड, किंग फैसल रोड और अल मतार रोड जुज़वी तौर पर बंद किया है। अलवतन अखबार के मुताबिक महकमा ट्रैफिक ने बयान में ये नहीं बताया कि तीनों सड़कों की बंदिश का सिलसिला कब तक जारी रहेगा। महकमा ट्रैफिक ने तीनों सड़कें इस्तेमाल करने वाले शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों से कहा कि वो मंसूबा मुकम्मल होने तक मुतबादिल रास्ता इख्तियार करें। रोए अल जो मदीना मंसूबा है वह सऊदी विजन 2030 के टारगेट के लिए नाफिज किया जा रहा है। इसकी तकमील से 2030 तक जो 30 मिलियन उम्रा ज़ायरीन है उसकी मेज़बानी में सहूलत होगी। यह मंसूबा 1.5 मिलियन मुरबा मीटर के रकबे पर कायम होगा। इसके तहत 47,000 जो रहायशी यूनिट है वो तामीर होंगे। मंसूबे में खुले मैदान और सब्ज़ाज़ार शामिल हैं। मंसूबे का 63% रकबा सब्ज़ाज़ारों और खुले मकामात पर मुश्तमिल होगा। इसके अलावा इसके तहत ज़ायरीन की सहूलत के लिए 9 बस स्टेशन, मेट्रो स्टेशन, ऑटोमेटिक गाड़ियों का ट्रैक और ज़ेर ज़मीन गाड़ियों की जो पार्किंग है वो भी शामिल होगी।
مکہ مکرمہ اور مقدس مقامات کے رائل کمیشن کے سی ای او انجینئر صالح بن ابراہیم الرشید نے تصدیق کی ہے کہ رائل کمیشن مکہ مکرمہ میں نئے جو محلے ہیں بنانے پر کام کر رہا ہے، جو کہ جدید انداز میں ہوں گے۔ 3 تعمیراتی جو اثاثے ہیں ان پر مبنی جو تعمیراتی شناخت ہے اس پر انحصار کیا جائے گا۔ عظیم الشان مسجد اور تعمیراتی عمارتوں کی دوسری توسیع ہے، اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ حج، عمرہ اور جو وزٹ ریسرچ کے لیے سائنٹیفک فورم جو ہے 22 اس کے موقع پر انہوں نے تقریر کرتے ہوئے بتایا کہ حال ہی میں رنگ روڈ سمیت کئی منصوبے شروع کیے گئے ہیں، جس میں 4th رنگ روڈ بھی شامل ہے جو کہ ابھی اویلیبل ہے، جبکہ 1st رنگ روڈ آئندہ رمضان مبارک سے پہلے جو ہے اس کو سڑک کو مکمل کر لیا جائے گا۔ مکہ بس پروجیکٹ کے آغاز کے بارے میں انجینئر الرشید نے کہا کہ رائل کمیشن نے حال ہی میں مکہ بس پروجیکٹ کا آغاز کیا، جو سعودی عرب کا پہلا پبلک ٹرانسپورٹ کا پروجیکٹ ہے جس نے 12 جو لین کے ساتھ کام کیا، اور ہم نے اس دوران ایک نئی تعداد کو ریکارڈ کیا جیسا کہ ہم نے پچھلے سال حاصل کیا تھا۔ ہم نے جو 5 ملین جو صارفین ہیں اسے تجاوز کیا۔ تاریخی جو مقامات ہیں اس کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ رائل کمیشن نے تاریخی مقامات کی ترقی کو بھی فروغ دینے کے لیے کئی اقدامات کیے، سب سے خاص جبل النور، جہاں جلد ہی جو ہے وہ ایگزیبیشن کا بھی انعقاد کیا جائے گا۔ جنرل آرگنائزیشن فار سوشل انشورنس نے کفیلوں سے الیکٹرانک سروس کے ذریعے غیر ملکیوں کی اصل سیلری کا ڈیٹا مکمل کرنے کا مطالبہ کیا ہے، اور یہ سروس جو جیسے ہی سعودی عرب میں جو غیر ملکی آتا ہے اسی وقت سے فراہم کی جاتی ہے۔ فاؤنڈیشن نے کہا کہ اس کا اصل مقصد دونوں کے حقوق کو جو ہے وہ تحفظ دینا ہے، تاکہ جو صحیح سیلری ہے، طے شدہ سیلری ہے، وہ سامنے آ سکے، اور اس صورت میں جو ہے وہ آجروں کو یہ نظام جو ہے 1 فروری 2023 سے شروع ہونے والا ہے۔ اس کے مطابق تمام جو ہے وہ آٹومیٹک طریقے سے اس کو اپلوڈ کرنا ہوگا، اور اس کے علاوہ مائی بزنس انشورنس پلیٹ فارم ہے، اس کے ذریعے طریقہ کار کو مکمل کرنے کا طریقہ ویب سائٹ کے ذریعے اس کے اکاؤنٹ میں لاگ ان ہو کر وہاں پر تمام لسٹ ہوگی جس کے اندر آپ کے رجسٹریشن ڈیٹا، تمام معلومات اس کے اندر اس جو پلیٹ فارم ہے وہاں پر محفوظ ہوگا۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار کو سونے کے ریٹ میں استحکام رہا۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار 22 جنوری کو کاروبار کے آغاز کے ساتھ سونے کے ریٹ میں استحکام دیکھا گیا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونا مارکیٹ میں 232.21 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا۔ آجر ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب میں سب سے زیادہ 21 کیرٹ والا سونا استعمال کیا جاتا ہے۔ 1 گرام کی قیمت 203.18 ریال رہی، جو کہ ہفتہ کو بھی اسی قیمت پر دستیاب تھا۔ 22 کیرٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 212.86، جبکہ 18 کیرٹ 1 گرام سونا 174.16 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا۔ 21 کیرٹ جو ہے 8 گرام سونے کی جو گنی ہے وہ 1950.56 ریال میں فروخت کی جاتی رہی۔ فلائی دبئی کی 3 نئے ایئرپورٹس کے لیے روزانہ پروازیں۔ فلائی دبئی نے تھائی لینڈ کے 2 ایئرپورٹس کرابی اور پتایا کے لیے جو ہے روسی ایئرپورٹ سینٹ پیٹرز برگ کے لیے نئی پروازیں بیک وقت شروع کر دی ہیں۔ الامارات الیوم کے مطابق 3 نئے اسٹیشنز کے اضافے کے بعد فلائی دبئی 53 ممالک کے 115 ایئرپورٹس کے لیے پروازیں چلا رہی ہے۔ فلائی دبئی نے نئے اسٹیشنز کرابی، پٹایا اور سینٹ پیٹرز برگ کے لیے روزانہ پروازیں چلانے کا ارادہ رکھتی ہے۔ فلائی دبئی کرابی اور پٹایا کے لیے ایمریٹس کے ساتھ کوڈ شیئرز پروازیں چلائے گی۔ تھائی لینڈ کے کرابی اور پٹایا سیاحت کے حوالے سے مشہور ہیں۔ ان دونوں مقامات کے ہوٹل اور ریزورٹ کے رخ ساحل کی جانب ہیں۔ فلائی دبئی پٹایا کے لیے ہفتے میں 7 پروازیں چلا رہی ہے۔ ٹورسٹ کیٹیگری کا ٹکٹ 3,600 ریال سے شروع ہوگا، جبکہ بزنس کلاس کا ٹکٹ 8,500 ریال میں دستیاب ہوگا۔ خانہ کعبہ کے سامنے شاہین شاہ افریدی کی تصاویر وائرل۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے فاسٹ بالر شاہین شاہ افریدی نے عمرہ کے موقع پر بیت اللہ میں بنائی گئی تصویر ٹویٹ کی، جو کہ فوراً ہی وائرل ہو گئی۔ شاہین شاہ افریدی کی شیئر کی گئی تصویر میں خانہ کعبہ اور اس کے عقب میں زیر تعمیر 2 بلند و بالا مینار بھی نمایاں ہیں۔ ٹویٹ کی تصویر میں شاہین شاہ افریدی احرام پہنے ہوئے دیکھے جا سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں موجود پاکستانی کرکٹر کی جانب سے شیئر کی گئی تصویر پر تبصرہ کرنے والوں نے انہیں عمرہ کی مبارکباد دی تو عبادت کی قبولیت کی دعائیں بھی کیں۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف جو ٹرانزیکشن سینٹرز ہیں اس پر ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو سب سے پہلے بتائیں گے کہ پاکستان کے لیے آپ کو آج کیا ریٹ مل رہا ہے۔ اگر پہلے پاکستان کی بات کرتے ہیں فوری بینک کی، تو فوری بینک دے رہا ہے 60 روپے 50 پیسے، HTC پے دے رہا ہے 60 روپے 40 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 60 روپے 65 پیسے، ویسٹرن یونین 60 روپے 70 پیسے، منی گرام 60 روپے 55 پیسے اور ٹیلی منی 60 روپے اور 25 پیسے دے رہا ہے۔
इंडिया की बात कर लेते हैं। इंडिया के लिए फौरी बैंक दे रहा है 21 रुपये 34 पैसे, STC पे दे रहा है 21 रुपये 17 पैसे, तहवील राजी दे रहा है 21 रुपये 25 पैसे, वेस्टर्न यूनियन दे रहा है 21 रुपये 30 पैसे, मनीग्राम दे रहा है 21 रुपये 26 पैसे, इंजाज बैंक दे रहा है 21 रुपये और 35 पैसे। बांग्लादेश के लिए फौरी बैंक दे रहा है 28 टका 23 पैसा, STC पे दे रहा है 28 टका 12 पैसा, तहवील राजी दे रहा है 28 टका 18 पैसा, वेस्टर्न यूनियन 28 टका 25 पैसा, मनीग्राम 28 टका 15 पैसा, इंजाज बैंक 28 टका और 18 पैसा दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।